मत घबरा इन तूफानों से, ये तो चलते हैं तुझे ऊपर उठाने के लिए, कि हाथ की लकीरों से जिंदगी नहीं बनती। अगर आप ये सोचो किसी भी लाइन के अंदर, अगर आप ये सोचो कि आप जाके ज्योतिषी को ये हाथ दिखलाओगे और ज्योतिषी आपको बड़े से बड़ा आदमी बना देगा, मैं इस बात को नहीं मानता। वो शेर ये है कि हाथ की लकीरों से जिंदगी नहीं बनती, अज़म हमारा भी कुछ हिस्सा है जिंदगी बनाने में। अज़म उर्दू का लफ्ज है जिस आदमी के अंदर विल पावर है, जिस आदमी के अंदर हार्ड वर्क करने का मादा है, वो जमीन से उठ के आसमान को छू सकता है। ये मेरी बात याद रखो। मिल्खा सिंह की मिसाल आपके सामने। जब मेरे मां बाप को मेरी आंखों के सामने कत्ल किया गया, इंडिया पाकिस्तान बना, उस टाइम लोगों के दिमाग के ऊपर भूत छाया हुआ था। यहां से गाड़ियां कटी हुई जा रही थी और वहां से गाड़ियां कटी हुई आ रही थी। तो स्पोर्ट्स एक ऐसी चीज है कि ये चीजें नहीं हम चाहते। मुझे मालूम है कि जो कुछ पाकिस्तान में हुआ, मगर फिर भी वो दिन मैं नहीं भूलता कि पंडित जी ने मुझे बुलाया, मुझे इनविटेशन आया पाकिस्तान के मिल्खा सिंह जी, आपने वहां पे दौड़ना है लाहौर के अंदर। 1960 की बात मैं आपको बता रहा हूं, मगर मैंने पाकिस्तान जाने से इनकार कर दिया। क्यों इनकार किया? क्योंकि वो जब उस रात का सीन मेरी आंखों के सामने आता था कि किस तरह से मेरे मां बाप की गर्दनें उतारी जा रही हैं, किस तरह से मेरे बहन भाइयों को मारा जा रहा है, तो वो चीज जब सामने आती थी तो दिल दहल जाता था और मैंने कहा कि मैं पाकिस्तान नहीं जाऊंगा। और आप लोगों ने ही पेपर में छापा कि मिल्खा सिंह ने पाकिस्तान जाने से इनकार कर दिया। मगर पंडित जी ने मुझे बुलाया, पंडित जी ने कहा मिल्खा जी नहीं, हमारा पड़ोसी देश है, स्पोर्ट्स जो है ये प्यार बढ़ाती है, भाईचारा करती है, हमने जाना ही जाना है पाकिस्तान। तो नेक्स्ट डे आप लोगों ने अखबारों में छाप दिया कि मिल्खा सिंह मान गया और पाकिस्तान जाएगा। जब मैं वहां पे गया, मुझे याद है कि वाघा बॉर्डर के ऊपर उन्होंने फूलों से जीप सजाई हुई थी। उस जीप के अंदर मुझे उन्होंने खड़ा किया, दोनों तरफ सड़क के बच्चे और पब्लिक सारी खड़ी थी। करीबन 15-16 किलोमीटर का डिस्टेंस है वाघा बॉर्डर से लाहौर का, और जीप के अंदर मैं खड़ा हूं, तिरंगा झंडा और पाकिस्तान के झंडे इस तरह से लहरा रहे हैं और मिल्खा सिंह के नारे लग रहे हैं। जब मैं वहां पाकिस्तान पहुंचा, होटल के अंदर जाके देखा, एक पेपर पड़ा था, एक अखबार पड़ा था जिसके अंदर लिखा हुआ था मिल्खा सिंह और अब्दुल खालिक की टक्कर, इंडिया और पाकिस्तान की टक्कर। वो जब चीज मैंने पढ़ी, मेरे दिल के अंदर मैंने कहा यार ये चीजें इनको नहीं छापनी चाहिए, हम यहां किसी और काम के लिए आए हैं और ये चीज इन्होंने छाप दी है यहां। छोड़िए इन बातों को। जब लाहौर स्टेडियम के अंदर दौड़ने के लिए गए, 60,000 आदमी वहां पे बैठा था। 60,000 आदमी जब बैठा था तो वो सिर्फ मिल्खा सिंह और अब्दुल खालिक की दौड़ देखने के लिए आए हुए थे। मेरे से पहले, मिल्खा सिंह से पहले, मैं थोड़ा सा आपको जिक्र करना चाहता हूं कि अब्दुल खालिक जो था वो एशिया के अंदर, वर्ल्ड के अंदर माना हुआ रनर था जो पाकिस्तान ने प्रोड्यूस किया था। जब वो टोक्यो में मेरे से हार गया एशियन गेम्स के अंदर, फोटो फिनिश के अंदर, तो पाकिस्तान ने मुझे वहां बुलाया लाहौर के अंदर कि नहीं, वो गलती से अब्दुल खालिक वहां हार गया है, मगर यहां अब आके उसने यहां लाहौर के अंदर आके दौड़े हमारे आदमी के साथ। तो मुझे याद है कि 200 मीटर के जब स्टार्ट होने लगी रेस, जनरल अयूब वहां पे बैठे हुए हैं, 60,000 आदमी स्टेडियम के अंदर बैठा हुआ है। जब रेस शुरू होने लगी तो ऐसे सन्नाटा छाया हुआ था कि जैसे एक भी आदमी स्टेडियम के अंदर नहीं बैठा हुआ। रेस शुरू होने से पहले 2-3 मौलवी आए वहां से, पौड़ियों से उतरे, नीचे आए, आके मैं यहां खड़ा हूं, अब्दुल खालिक यहां खड़ा है, आके कहते हैं खुदा हाफिज, आपको खुदा दुश्मनों से फतेह दे। जब वो जाने लगे वापस, मैं उनका मौलवी जी हम भी खुदा के बंदे हैं। वापस आए और उन्होंने मुझे भी कहा कि खुदा आपको भी ताकत दे। मैंने मौलवी से ये लफ्ज कहे, मैंने कहा मौलवी जी ये चीजें जो हैं प्यार बढ़ाने के लिए हम करते हैं, हम यहां आए हैं भाईचारा
نہ کہ یہ آپ نے جو لفظ استعمال کیے ہیں دشمنوں سے فتح دے، میں نے کہا یہ مجھے اچھے نہیں لگے. کہنے لگے نہیں آپ کو بھی خدا طاقت دے. تو دوستو مجھے ابھی تک یاد ہے کہ اگر آج فلائنگ سکھ کا نام مشہور ہے ساری دنیا کے اندر، ملکھا سنگھ کا نام مشہور ہے ساری دنیا کے اندر، تو یہ کریڈٹ جو ہے پاکستان کو جاتا ہے. جنرل ایوب نے یہ جو فلائنگ سکھ کا خطاب دیا تھا جب عبد الخالق ریس شروع ہوئی، ریس ہار گیا عبد الخالق میرے سے، بلکہ ایک مکھن سنگھ تھا انڈیا کا دوڑنے والا، وہ بیچارہ مر چکا ہے. تو یہ 3rd نمبر پہ گیا. تو جب جنرل ایوب وکٹری سٹینڈ پہ آئے میڈل ڈالنے کے لیے تو ہم کھڑے ہیں وہاں پہ، اور جنرل ایوب کے یہ لفظ تھے کہ ملکھا جی، پنجابی میں بولتے ہیں وہ، کہتے ہیں ملکھا جی اج تسی پاکستان دے دوڑے نہیں، تسی پاکستان دے آ کے اڈے ہو، تو انو پاکستان فلائنگ سکھ دا خطاب دینا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی بات تھی جنرل ایوب کے لیے یہ بات کہنی. اور پھر مجھے ابھی تک یاد ہے کہ انہوں نے کہا کہ ملکھا سنگھ کو کہا جائے کہ ایک سٹیڈیم کا چکر لگائے، لوگ دیکھنا چاہتے ہیں. تو جب میں نے سٹیڈیم کا چکر لگایا، یہ آپ لوگوں نے چھاپا ہے کہ وہاں 10,000 عورت برقعے والی بھی بیٹھی تھی، اور انہوں نے برقعے اٹھائے اور دیکھا کہ یہ سردار نے کمال کر دیا یہاں پہ آ کے. تو دوستو میں آپ سے یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ جو فلم بنائی ہے ان لوگوں نے، مجھے دوبارہ زندہ تو کیا ہی کیا ہے، مگر میری آخری خواہش یہ ہے کہ ہمارے ہندوستان میں سے کوئی نہ کوئی ایسا نوجوان نکلنا چاہیے، لڑکا یا لڑکی، جو آگے بڑھے اور ہمارے دیش کا ترنگا جھنڈا جو ہے وہ اولمپک کھیلوں کے اندر لہرائے. میں تھوڑی سی ہسٹری آپ کو ایتھلیٹک کی بتانا چاہتا ہوں، یہ انہوں نے ذکر کیا ہے. جب سے انڈیا آزاد ہوا ہے، تب سے آج تک صرف 5-6 آدمی ہیں جو فائنل تک پہنچے ہیں، مگر ہمارے دیش کے لیے میڈل نہیں لے پائے. ملکھا سنگھ پہلے نمبر پہ تھا، گربچن سنگھ رندھاوا ان 1964 اولمپک کے اندر دوسرے نمبر پہ تھا. اس کے بعد شری رام سنگھ آیا، شری رام سنگھ تیسرے نمبر پہ تھا. پی ٹی اوشا آئی، وہ چوتھے نمبر پہ تھی. 5ویں نمبر پہ انجو جارج لڑکی تھی. وہ یہ 5 آدمی جو ہیں وہ فائنل اولمپک میں پہنچے ہیں مگر میڈل نہیں لے پائے. تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ فلم انہوں نے بنائی ہے، جو اس بچے نے کام کیا ہے اور اس لڑکی نے کام کیا ہے اور انہوں نے ڈائریکٹ کیا ہے. یہاں پہ وائی کام والے بھی کھڑے ہیں، یہاں پہ جیت جی میرے پاس کھڑے ہیں. ان لوگوں نے جو کام کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ آنے والی جنریشن کو یہ فلم انسپائر کرے گی کہ ملکھا سنگھ کے منہ سے کس طرح سے خون نکلتا رہا، کتنا اس نے ہارڈ ورک کیا، وہ موت سے لڑا کہ میں نے ورلڈ ریکارڈ توڑنا ہے، میں نے دیش کے لیے میڈل لینا ہے. ساری دنیا کو یہ معلوم تھا روم اولمپک جانے سے پہلے کہ اگر 400 میٹر میں کوئی جیتے گا تو انڈیا کا ملکھا سنگھ ہی جیتے گا اور کوئی نہیں جیت سکتا، کیونکہ ان کو بھروسہ ہو چکا تھا کہ میں نے 80 انٹرنیشنل ریسز دوڑی. انہوں نے بتایا بھی اس میں سے 77 جیتی. ساری دنیا یہ کہتی تھی کہ اگر 400 میٹر جیتے گا تو ملکھا سنگھ ہی جیتے گا، مگر میری بیڈ لک نہیں، انڈیا کی بیڈ لک تھی. میرے سے ریس میں غلطی ہوئی، وہ میڈل چلا گیا. تو میں نے آپ سے کہا ہے کہ مرتے دم تک میرے میں یہ رہے گا کہ میں دیکھ کے جاؤں کہ کوئی نہ کوئی انڈین جہاں سے اٹھنا چاہیے. ان بچوں